आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज आपकी खुशियों और कामयाबियों के दरमियान बड़ी रुकावट सिर्फ और सिर्फ आपकी अपनी मनफी सोचें हैं, जिनकी वजह से आपको बहुत से मुश्किल हालात का न सिर्फ सामना करना होगा बल्कि कुछ मुश्किल फैसले भी करने ज़रूरी होंगे। वैसे तो गोली हर इंसान में से गुजर सकती है, मगर जब बात ज़ाती दुश्मनी तक पहुंच जाए तो फिर एहतियात ज़रूरी हो जाती है। आज एक नया और मसाइल से भरा हुआ दिन आपके सामने है और इसके मुताबिक अपनी मर्जी करना या मर्जी के नताइज हासिल करना मुश्किल हो सकते हैं, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि ये सब कुछ पागलपन है। वैसे भी अगर आपकी बात सच मान ली जाए तो फिर सारे का सारा निज़ाम ही मजबूरी बन जाएगा। बुर्ज दिलव। आज आप अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किसी से भी करने की कोशिश ना करें, क्योंकि ख़ुद को ज़िंदा रखने और हर हाल में अपने मकसद को हासिल करने की लगन आपको बहुत आगे ले जा सकेगी। लिहाजा सोच समझ कर कदम उठाएं, वरना मौका हाथ से निकल जाएगा। आज आपके लिए ये फैसला करना दुश्वार हो सकता है कि आप असल में करना क्या चाहते हैं। यकीनी तौर पर आपको अपनी मंजिल सामने दिखाई दे रही है, जिसके लिए आप बहुत ज़्यादा जज्बाती हो सकते हैं और मुमकिन तौर पर चंद दिनों बाद दोबारा से किसी तहरीक के ज़ेर असर नई हलचल पैदा हो सकती है, मगर बदकिस्मती से आपके अंदर मौजूद खौफ किसी न किसी सूरत में अपने होने का एहसास दिलाकर आपकी रफ्तार और इस्तेदाद को कम करने का बायस बन जाता है। बुर्ज हूत। आज अगर आप अपनी सलाहियतों का मुजाहरा इंटरव्यूज़, तालीमी इम्तहानात और कैरियर में कामयाबी की सूरत में करना चाहेंगे तो बआसानी कर सकेंगे। आज चांद के मुतहरिक होने की वजह से हर काम में अमलियत का मुजाहिरा ज़रूरी होगा। आप बेहतर जानते हैं कि किसकी अहमियत क्या है और किस चीज़ की हकीकत क्या है। जब भी आप आसानी से आगे बढ़कर कुछ करना चाहेंगे तो आपको कोई मुश्किल ना होगी। आपके लिए बहुत ज़्यादा खुशी का मौका हो सकता है जब आपके पास मालूमात की फरावानी हो और इसमें मज़ीद इजाफा होता रहे, और इससे भी बढ़कर जब आप इन मालूमात का अमली मुजाहिरा करें तो उसके बाद आपके लिए मंजिल का हसूल कुछ ज़्यादा मुश्किल ना होगा। बुर्ज हमल। आज आपको अपने मामूलात अंजाम देने में खासी मुश्किल पेश आ सकती है, और ख़ासकर उस वक्त सूरत हाल गंभीर हो सकती है जब दूसरों की आपसे वाबस्ता तवक्कुआत बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई होंगी और वो आस लगाए बैठे होंगे कि आप अपनी तख्लीकी सलाहियतों और साख की वजह से उनके मसाइल को बआसानी हल कर सकेंगे। अगर आप हकीकत पर ध्यान दें और सच को अपनाएं तो वक्ती मुश्किल ज़रूर होगी, मगर तवील मुद्दती मसाइल आपके लिए गैर अहम हो जाएंगे और आप बिल्कुल मुतमईन हो सकेंगे और परेशानियों से जान छुड़ा सकेंगे। मगर बात सिर्फ सच को इख्तियार करने की है, इसलिए आपको नए हालात के मुताबिक खुद को ढालना बहुत ज़रूरी होगा। बुर्ज सौर। आज चांद के ज़रिए से आपका दिल किसी एक भी काम में उस तरह से ना लग सकेगा जैसे कि हालात का तकाजा होगा, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि आप हथियार फेंक कर बैठ जाएं और हिम्मत हार जाएं। दूसरों के लिए कुछ करते वक्त अपने आप को हर तरह के खौफ और डर से आज़ाद कर लें, क्योंकि सबको ही आम खाने से गर्ज होती है, पेड़ गिनने से नहीं। इसलिए परेशान मत हों। अपने प्यार के जज्बे को बरूए कार लाकर बहुत सी मुश्किलात या जज्बाती रद्द-ए-अमल से ख़ुद को बचा सकेंगे। इसके अलावा अपने जज्बात की वजह से जन्म लेने वाले इश्तियाल को काबू में रखें, ताकि आप अपने घरेलू मामलात और पेशा वराना जिम्मेदारियों के दरमियान मुल्क से मौके ना रह जाए। बुर्ज जोज़ा। आज आपको अपने अंदर मौजूद तज़ादात की वजह से कुछ परेशानी हो सकती है। आपको भरपूर कोशिश करके अपने नज़रियात का नफाज करना होगा, जबकि हर हाल में अमल की राह इख्तियार करके उन्हें बारी बारी ज़ेर अमल भी लाना होगा, ताकि हर तरह का शक और वहम दूर हो सके और किसी भी तरह के खदशात आपको परेशान ना कर सकें। इसके अलावा अपने रवैये को बेहतर बना के अपने सारे मुखालिफों का दिल जीत सकते हैं। दूसरों के लिए बेहतर से बेहतर राह अपनाने और अमली इक़दामात करने की वजह से आपकी इज़्ज़त में तो इजाफा मुमकिन हो सकता है, मगर मुखालफीन की रेशा दवालियों की वजह से आपके लिए अपने जारी मंसूबों में कई एक चैलेंज सामने आ सकते हैं। बुर्ज सरतान। आज अपने आप को दूसरों से फासले पर रखकर ही आगे बढ़ने के जोश और जज्बे को बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकेंगे। अगर आप कुछ ज़रूरी काम सर अंजाम देने की कोशिश करेंगे तो इसमें कामयाबी हर तरीके से मुमकिन हो सकती है, मगर इसके लिए आपको हालात के दबाव और अपने मुमकिन माली नुकसान की परवाह किए बगैर अमली इक़दामात करने होंगे। कई एक अफराद आपकी कमज़ोरियों से फ़ायदा उठाने की कोशिश में है, अपनी असलियत ज़ाहिर कर सकते हैं,
جس کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے آپ کے دل سے وہم اور خدشات ختم ہو کے رہ جائیں گے، اور یہ اس صورت میں اور بھی ضروری ہو جاتا ہے جب آپ اپنے مقاصد کے حصول میں پوری توجہ اور لگن سے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہوں گے۔ برج اسد، آج اپنی خواہشات کو اس قدر نہ بڑھائیں کہ کچھ بھی آپ کے بس میں نہ رہے اور آپ انتشار کا شکار ہو جائیں، کیونکہ ایسی صورت میں آپ کے مخالفین کی بات سچ ثابت ہو جائے گی کہ آپ بہت بے صبر اور جلد باز ہیں۔ اس کے علاوہ دوسروں کو اس بات کا موقع مت دیں کہ وہ آپ کے ارادوں کو بھام کر مقابلتاً کوئی اور حکمت عملی اختیار کر کے آپ کو پورے منظر سے ہی دور ہٹا دیں۔ اگر ایسا کچھ بھی ہوا تو آپ کے لیے واپس اپنا مقام حاصل کر لینا بہت مشکل کام ہوگا۔ اس سے قبل کہ آپ اپنی حدود سے تجاوز کریں اور کسی بھی طرح کی غلطی کو کر گزریں، اپنے آپ کو اپنی سوچوں بھری سرگرمیوں سے دور ہٹا لیں اور اپنے جذبات کو قابو کرنے کی کوشش کریں۔ برج سنبلہ، آج کے دن میں آپ کو اپنے اندر کوئی خاص بات نظر نہیں آئے گی، کیونکہ جب بھی آپ اپنے کام کے بارے میں سستی یا لاپرواہی کے رویے کے عادی ہوں گے تو پھر آگے بڑھنے کے لیے آپ کو نہ صرف ذمہ داریاں نبھانی ضروری ہوں گی بلکہ اپنے معمول کا کام بھی وقت مقررہ پر ختم کرنا لازمی ہوگا تاکہ اپنے خوابوں کی تعبیر بآسانی حاصل کر سکیں۔ کسی سفر کے دوران ٹریفک میں الجھاؤ یا حادثاتی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ یقینی طور پر آج کا دن آسان یا خوشگوار نہیں ہوگا، کیونکہ ذرا سی نظر چوک جانے سے مالی نقصان ہو سکتا ہے، اور اگر آپ تعلیمی میدان میں موجود ہیں تو اپنی کارکردگی سے مطمئن نہ ہوں، اس لیے کوشش کر کے آگے بڑھنے کی تیاری جاری رکھیں۔ برج میزان، آج اگر اپنے آپ کو موجودہ زندگی میں آرام اور پرسکون ماحول دینا چاہتے ہیں تو ہر ممکن طریقے سے سامنے آنے والے مواقع کو اپنے فوائد کے حصول کے لیے استعمال کریں اور کسی بھی صورت کوئی موقع ضائع نہ کریں۔ اپنی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے خاص کوششیں کرنے کی ضرورت ہے، مگر اس میں بھی ذاتی اعتماد کو بحال کرنے کے لیے کچھ بنیادی اقدامات کرنے انتہائی ضروری ہوں گے تاکہ ماضی میں ضائع ہونے والے مواقع دوبارہ ہاتھ سے نکل نہ جائیں۔ اپنے مزاج میں پیدا ہونے والی سختی کو اس قدر نمایاں مت ہونے دیں کہ سب ہی کو علم ہو جائے۔ اگر ایسا ہوا تو آپ کے بارے میں مختلف قسم کی چہبگوئیاں شروع ہو جائیں گی۔ برج اکرم، آج آپ کو اپنے لائف پارٹنر سے مذاق کرتے وقت بھی محتاط رویہ اختیار کرنا ہوگا، ورنہ آپ کو لینے کے دینے پڑ سکتے ہیں۔ بہت سے لوگ آپ کے بارے میں جذباتی رویے کا شکار ہو چکے ہیں اور آپ کو اپنے ساتھ ملانا چاہ رہے ہیں، جبکہ آپ نے کبھی اس رخ کے بارے میں سوچا ہی نہیں ہے۔ اجتماعی مفاد کے بارے میں اپنے خیالات اور نظریات کو دوسروں کے سامنے ظاہر کرتے وقت حد درجہ احتیاط ضروری ہے۔ بہت سے نئے منصوبے بہترین شکل میں آپ کے سامنے آ سکیں گے، جبکہ آپ کے پہلے سے جاری اکثر منصوبے ابھی تک نامکمل ہیں، تو بہتر تو یہ ہے کہ پہلے انہیں مکمل کریں اور اس کے بعد ہی نئے پروگرام شروع کرنے کا سوچیں۔ برج قوس، آج آپ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ مشاورت ایک بہترین عمل ہے اور اس کے فوائد سے انکار ممکن ہی نہیں، مگر روحانیت کے ذریعے سے آپ صرف اللہ ہی پر بھروسہ کر کے اپنی منزل کی جانب مزید آگے بڑھ سکیں گے، لیکن یہ کام آپ کو اپنی ذمہ داریوں کی انجام دہی کے بعد کرنا ہے۔ لین دین کے معاملات آپ کے لیے خاص اہمیت کے حامل ثابت ہوں گے۔ آہستہ خرابی سے اپنی منزل کی جانب رواں دواں آپ کے بہت سے معاملات ٹھیک ہوتے جا رہے ہیں، مگر آج جس جذباتی مسئلے پر آپ پریشان ہو سکتے ہیں اس کا خاص تعلق آپ کے دل سے ہے، اور یہ تو صدیوں پرانی بات ہے کہ دل اور دماغ ایک ساتھ نہیں چل سکتے، مگر آپ کو یہی ناممکن کام ممکن بنانا ہے۔